जी हाँ दोस्तों, क्या आप इमेजिन कर सकते हैं कि दुनिया में कई ऐसी जगह हैं कि जहाँ पर लोगों को ये लगता है कि वहाँ खजाना छुपा हुआ है। इस तरह का एक छोटा सा आइलैंड भी इस दुनिया में मौजूद है, जहाँ पर पिछली 2 सेंचुरीज से लोगों को सिर्फ एक सवाल का जवाब दरकार है कि क्या वाकई इस जगह पर खजाना छुपा हुआ है। और इस सवाल को हल करने के लिए, इस सवाल का जवाब ढूंढने के लिए लाखों डॉलर खर्च हो चुके हैं और कई लोगों ने अपनी जानें भी गंवा दी हैं और बहुत सी एक्सपेडिशंस भी फेल हो चुकी हैं, लेकिन आज तक उस खजाने का सुराग नहीं मिल सका, आज तक उस सवाल का जवाब नहीं मिल सका। जी हाँ दोस्तों, ये कहानी है कनाडा के एक छोटे से आइलैंड की, जिसने दुनिया की सबसे बड़ी ट्रेजर हंटिंग मिस्ट्री को जन्म दिया, जिसे आज लोग द ओक आइलैंड मिस्ट्री के नाम से जानते हैं। ओकलैंड कनाडा के ईस्ट कोस्ट पर मौजूद एक नोवा स्कोशिया नामी प्रोविंस में मौजूद है, जिसे लोग ओक आइलैंड के नाम से जानते हैं। वहां पर ना ही कोई महल हैं, ना ही कोई टेम्पल्स हैं और ना ही कोई गोल्ड के निशानात मौजूद हैं, लेकिन फिर भी लोगों को लगता है कि यहाँ पर बहुत बड़ा खजाना छुपा हुआ है। और इस सवाल को, इस मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए बहुत सी इन्वेस्टिगेशंस हुए हैं, बहुत सी कोशिशें की गई हैं। इस कहानी के पीछे की सच्चाई क्या है, राज क्या है, जानते हैं इस वीडियो में। जी हाँ दोस्तों, कहानी की शुरुआत होती है 1795 में, जब एक 16 साला लड़का जिसका नाम डैनियल मैगनीज होता है, वो इस ओक आइलैंड पर घूम रहा होता है। उसी की नजर एक ओक ट्री पर पड़ती है, जिसके नीचे एक जंजीर लटकी हुई होती है। वो वहां जाता है तो उसे लगता है कि यहाँ पर किसी ने कुछ छुपाया हुआ है, इसलिए यहाँ पर निशान लगाया हुआ है। वो अपने 2 दोस्तों को बुलाता है, तीनों दोस्त मिलकर उस जगह की खुदाई शुरू कर देते हैं। जो ही वो 10 फीट तक खुदाई करते हैं तो उन्हें एक हिडन वुडन प्लेटफॉर्म मिलता है, लकड़ी की एक तह मिलती है, जिससे उन्हें और भी कंफर्म हो जाता है कि इस जगह पर वाकई कोई चीज छुपी हुई है, यह खजाना है या कोई और सीक्रेट है। वो उसको ढूंढने के लिए उसे मजीद खोदते हैं। जहाँ ही वो और 10 फीट खोदते हैं तो उन्हें एक और वुडन प्लेटफॉर्म मिलता है। इस तरह जो जो वो 10-10 फीट खोदते जाते हैं, उन्हें एक हिडन प्लेटफॉर्म मिलता जाता है और यहीं से एक बहुत बड़ी मिस्ट्री की शुरुआत होती है। जी हाँ दोस्तों, उसके बाद 1804 में एक कंपनी प्रोफेशनली उस मिस्ट्री को सॉल्व करने के लिए वहां की खुदाई शुरू कर देती है। दिन रात मजदूर काम करते हैं। 10 फीट, 20 फीट, 30 फीट, 50 फीट, इवन 90 फीट तक खुदाई होती है। जब वो 90 फुट तक पहुंचते हैं तो उन्हें वहां से पानी निकलना नजर आता है, तो वो समझते हैं कि शायद ये अंडरग्राउंड वाटर है। जो ही वो उस पानी को उस गड्ढे से निकालते हैं तो और पानी उसमें भर जाता है। इस तरह काफी वो कोशिशें करते हैं वहां से पानी निकाला जाए, लेकिन जितना वो निकालते हैं उतना ज्यादा उस गड्ढे में पानी भर जाता है। बाद में जिस गड्ढे को द मनी पिट का नाम भी दिया जाता है। तो पानी भरने के लिए ये थ्योरी पेश की जाती है कि यहाँ पर शायद कोई आर्टिफिशियल फ्लड टनल्स मौजूद हैं जो डायरेक्टली किसी दरिया से कनेक्टेड हैं, जिसकी वजह से यहाँ से जितना पानी भी निकाला जाता है दोबारा उतना पानी भर जाता है। तो बाद में कुछ माहिरीन ये भी कहते हैं कि शायद किसी ने, पुराने लोगों ने यहाँ पर एक ऐसा निजाम बनाया था, ऐसा एडवांस सिक्योरिटी सिस्टम बनाया था कि कोई भी आने वाले दिनों में, आने वाली सदियों में यहाँ तक खजाने तक ना पहुंच सके। या फिर ये उन्होंने नतीजा निकाला था कि शायद जमीन अपना राज छुपाने की कोशिश कर रही है, वो मनी पिट अपना राज छुपाने की कोशिश कर रहा है। जितनी वो खुदाई करते थे उन्हें सिर्फ नाकामी और पानी ही मिलता था और खजाने तक जाने के लिए उनके पास कोई रास्ता नहीं बचा था। उसके बाद बहुत सी डिस्कवरीज भी हुई हैं, अजीबोगरीब चीजें वहां से मिली हैं, जैसे चारकोल है, कोकोनट फाइबर है और भी लोहे के टूल्स भी मिले हैं वहां से। लेकिन सोचने की बात यह है कि कोकोनट ट्रीज कनाडा में आज तक नेचुरली नहीं उगे।
لیکن وہاں پر جو کوکونٹ فائبر کہاں سے آ گئے تھے، تو کچھ ماہرین کا یہ ماننا تھا کہ شاید یہ پرانی فلٹریشن کا حصہ تھے، جس کی وجہ سے یہ ان فلڈ ٹنلز کے ذریعے یہاں پر پہنچے ہیں۔ اس کے بعد بہت سی اور انویسٹیگیشنز ہوئی۔ اس کے بعد 2014 میں لگینا برادرز، ریک لگینا اور مارٹی لگینا نے یہاں پر انویسٹیگیشن شروع کی، اس جگہ کی کھدائی شروع کی۔ انہوں نے جدید ٹیکنالوجی کا استعمال کیا، 3D ماڈل کیمراز کا استعمال کیا، اس کے بعد میٹل ڈیٹیکٹرز کا استعمال کیا اس جگہ کو کھودنے میں۔ اس کے بعد ان کی اس کھدائی کو پر ایک سیریز بھی بنی جس کا نام The Curse of the Oak Island رکھا گیا، وہ بھی کافی مقبول ہوئی اس دنیا میں۔ جی ہاں دوستو، اس کے بعد جب کچھ نہ ملا اور وہ سوال جو کہ کیا اس زمین کے ٹکڑے پر واقعی کوئی چیز موجود ہے، اس کو ڈھونڈنے کے لیے کوئی بھی جواب نہ ملا، تو بہت سی تھیریز پیش کی گئی۔ آئیے جانتے ہیں کہ کون کون سی تھیریز پیش کی گئی اور وہ کیا تھیں۔ جی ہاں دوستو، سب سے جو پہلی تھیری پیش کی جاتی ہے وہ ہے پائریٹس کا ٹریئر۔ کچھ لوگوں کا یہ ماننا ہے کہ یہ جو ہے یہاں پر جو ہے پائریٹس نے اپنا لوٹا ہوا خزانہ چھپا رکھا تھا، کیونکہ ان دنوں پائریٹس بہت ایکٹیو تھے اٹلانٹک اوشین میں۔ انہوں نے بہت سے حملے کیے، بہت سے مال جو ہے وہ لوٹا لوگوں سے، تو اس کی وجہ سے جو ہے وہ کہتے ہیں کہ انہوں نے اپنا خزانہ یہیں چھپایا تھا، لیکن اس کا کوئی کنفرم پروف آج تک نہیں مل سکا۔ اس کے بعد دوسری تھیری جو پیش کی جاتی ہے وہ ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ نائٹس ٹیمپلر یہاں پر آئے تھے اور وہ اپنا کوئی ٹریئر یا ہولی گریل یہاں پر چھپا گئے ہیں، کیونکہ بہت سی ایسی چیزیں ملی تھی جیسے لیڈ کراس، جس کا ڈیزائن واقعی میڈیول پیریڈ کے لیڈ کراسز سے ملتا تھا۔ تو کوئی لوگوں کا یہ ماننا تھا کہ یہ لیڈ کراس انہی کے ایج سے، انہی کے پیریڈ سے ہے، تو وہ یہاں پر آئے تھے، یہاں پر اپنا خزانہ چھپا گیا تھا، لیکن اس کا بھی کوئی ڈائریکٹ پروف آج تک نہیں مل سکا۔ اس کے بعد تیسری تھیری جو پیش کی جاتی ہے وہ کہتے ہیں کہ اسپینش یا فرینچ ٹریئر یہاں پر چھپا ہوا ہے، کیونکہ ان دنوں اٹلانٹک روٹس جو ہیں وہ ٹریڈ کے لیے اوپن تھے، تو اس لیے لوگوں کا ماننا ہے کہ یہاں پر یورپین نے اپنے قیمتی ڈاکومنٹس اور اپنا خزانہ اسی آئی لینڈ پر چھپایا تھا، اس لیے لیکن اس کا بھی کوئی آج تک پروف نہیں مل سکا۔ اور بھی بہت سی تھیریز پیش کی گئی، لیکن آج تک کسی تھیری کا کوئی ڈائریکٹ پروف نہیں مل سکا۔ اور وہ سوال وہیں کا وہیں موجود ہے کہ کیا واقعی زمین کے ٹکڑے میں کوئی خزانہ چھپا ہوا ہے، یا پھر انسانوں کے ذہن میں ایک چیز ڈال دی گئی ہے۔ پچھلے 2 سینچریز سے اس جگہ کی کھدائی کی جا رہی ہے، اس لیے آنے والی نسلوں میں بھی یہ چیز ڈال دی گئی ہے کہ اس جگہ پر واقعی کوئی خزانہ موجود ہے، اس لیے لوگ اپنی جانیں گنوا رہے ہیں، اپنا پیسہ اس جگہ پر انویسٹ کر رہے ہیں، لیکن آج تک اس کا کوئی جواب نہیں مل سکا۔ آپ لوگوں کو کیا لگتا ہے کہ کیا واقعی اس جگہ پر خزانہ موجود ہے، یا پھر یہ انسانی ذہنوں کا فطور ہے؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں لازمی کیجیے۔ ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔